अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू ज़ीम हेल्थ टिप्स। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं जो नुस्खा आपको बताने जा रहा हूँ, तमाम जितने भी मेरे व्यूअर्स हैं, बहुत ही सादा, बहुत ही सस्ता नुस्खा है। ख़ास तौर पे जो मेरे बैरून मुल्क में व्यूअर्स हैं उनके लिए, तो तमाम व्यूअर्स से गुजारिश करूँगा कि नुस्खा को मुकम्मल वॉच कीजिएगा ताकि आपको सारी नुस्खे की समझ आ जाए। इस नुस्खा का जो फ़ायदे हैं वो इस कदर ज़्यादा हैं कि जो मैं आपको बताऊंगा तो आप वाकई कहेंगे कि जनाब क्या नुस्खा बता दिया। इसमें इस्तेमाल होने वाली जो चीज़ें हैं वो तीन किस्म की चीज़ें हैं, तीन चीज़ें हैं, तीन अज्जा हैं जो तकरीबन आपको दुनिया के किसी भी कोने में आप मौजूद हैं, आपको ये आसानी मिल जाएंगे और गर्मियों का लाजवाब तोहफा है। अपने तमाम व्यूअर्स की खिदमत में पेश करूंगा, उम्मीद करूंगा कि अच्छा लगेगा। तो नाज़रीन, सबसे पहली चीज़ मैं आपको बताता चलूँ कि नुस्खा काम क्या करेगा, किन किन अफराद के लिए। सबसे पहली बात तो ये कि ये नुस्खा तमाम अफराद के लिए, चाहे वो हाई ब्लड प्रेशर का मरीज़ हो, शुगर का मरीज़ हो, ज़ियाबतीज़ का मरीज़ हो, कोई भी मर्ज उसको लाहक है। अगर वो मर्दाना ताकत उसमें कमज़ोरी है उसको भी बेहतर बनाएगा। मर्दाना ताकत में खतरखा इजाफे के लिए ही ये नुस्खा इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा तमाम उम्र के अफराद, बूढ़े अफराद, शादीशुदा अफराद, नौजवान, बच्चे, इवन के ख़वातीन भी इस नुस्खा को इस्तेमाल कर सकती हैं और फ़ायदा उठा सकती हैं। तो नाज़रीन, तमाम व्यूअर्स से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आए, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले जितने भी नुस्खाजात हैं वो आप बआसानी देख सकें। तो नाज़रीन, जिन अफराद को मर्दाना ताकत की कमज़ोरी लाहक है, ये मर्ज लाहक है, मर्दाना ताकत की कमज़ोरी है, कमी है, उसके लिए भी ये लोग नुस्खा इस्तेमाल करें। जिनको कतरे आते हैं, गर्मी में होता है बहुत सारे, ज़रा सा पेशाब में ज़ोर लगाया कतरे निकलना शुरू हो जाते हैं, या वैसे ही चलते हुए या कहीं से ऐसे महसूस होता है कि कतरे निकल गए, तो वो वाकई ही कतरे निकल चुके होते हैं, वो लोग भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। मनी की पैदाइश, स्पर्म की कमी, औलाद पैदा करने वाले जरासीम की कमी जिन अफराद में मौजूद है वो लोग भी ये नुस्खा इस्तेमाल करें। इसके अलावा टाइमिंग में इस कदर इजाफा कर देगा कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। चंद रोज़ के इस्तेमाल से ही आपको फ़र्क सामने नज़र आ जाएगा। इसके अलावा चूँकि गर्मी का मौसम है और रमज़ान करीम का महीना चल रहा है, गर्म भी है, अरब में तो वैसे भी बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, तो दुबई वाले मुझे अक्सर कमेंट में बहुत गिला करते हैं। मैं सबके लिए नुस्खा बना रहा हूँ, अरब वाले भी इस्तेमाल करें, कुवैत में, बहरीन में, मस्कत में, कतर में, जहाँ जहाँ मेरे अरब तमाम ममालिक में मैं ये नुस्खा जो है वो बना रहा हूँ। तो कोशिश यही की जाती है कि ऐसा नुस्खा बयान किया जाए जो तमाम व्यूअर्स को, जो बैरून मुल्क मेरे परदेसी भाई मौजूद हैं, परदेश में ये चीज़ें बहुत कम मिलती हैं, लेकिन ज़ीम हेल्थ टिप चैनल ने ये बेड़ा उठाया कि जितने भी ऐसे नुस्खाजात जो वहाँ पे उनको ये चीज़ें मिल जाए, वो उससे नुस्खे जो हैं वो पेश करें। इसके अलावा पेशाब की जलन जिन अफराद को होती है, पेशाब करते हुए पखाने की जगह पे जलन महसूस होती है, बहुत ज़्यादा जलन होती है, जिन अफराद को पेशाब पीला आता है, उनके लिए भी ये नुस्खा है, वो लोग भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। मेदे, मसाने, जिगर की गर्मी जिन अफराद को है, जिगर की गर्मी से मुराद जिगर की अंदरूनी गर्मी जो होती है वो, जिससे आपको पसीना, हाथों में, पाँव में पसीना आ जाना, गर्मी दाने निकलना शुरू हो जाना, ज़्यादा गर्मी लगना, मेदे की गर्मी, मसाने की गर्मी की वजह से पेशाब की जलन होती है, तो उसको भी दूर करने के लिए वो अफराद जिनको ये मर्ज लाहक है वो लोग भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जिन अफराद का मैदा ख़राब रहता है, हाजमा ठीक नहीं रहता, वो लोग भी ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तकरीबन इसमें तमाम लोगों को मैंने शामिल करके यकसा नुस्खा जो है वो उनकी खिदमत में पेश कर दिया। उम्मीद करूँगा तमाम व्यूज़ को अच्छा लगेगा। तो इसमें तीन चीज़ें कौन सी इस्तेमाल की गई हैं, तीनों ही तकरीबन सादा हैं, निहायत सस्ती हैं। नंबर एक, बादाम मैं वो बताऊंगा आपको कि जो आपने वही इस्तेमाल करने हैं, वैसे बादाम। उसके बाद संदल का बुरादा, यानी
سندل وڈ جسے کہا جاتا ہے، سندل کی لکڑی جسے چھال جسے کہا جاتا ہے، وہ سندل کی لکڑی جس میں آپ سونگیں گے اس کے اندر بڑی خوبصورت جو ہے وہ خوشبو جو ہے وہ آتی ہے۔ اور تیسری چیز ہے سبز الائچی۔ تو یہ تین اجزاء آپ نے کتنی مقدار میں لینے ہیں؟ 100 گرام کے وزن میں بادام وہ والے جسے آپ خود توڑ کر گریاں باہر نکالیں، نہ کہ چھیلی ہوئی جو گریاں ان کے پاس موجود ہوتی ہیں، کھلی گری جسے کہتے ہیں، وہ آپ نے نہیں لینی۔ آپ نے پورا بادام لینا، اس کو توڑ کر بیچ میں سے گری نکالنی ہے، اس کی تاثیر زیادہ اچھی ہوتی ہے اور زیادہ اچھے رزلٹ وہ دے گی آپ کو۔ اس کے بعد سندل وڈ برادہ اس کا جو ہے وہ 20 گرام کے وزن میں آپ نے لینا ہے، سبز الائچی 20 گرام کے وزن میں۔ تو یہ تین اجزاء مکمل ہو گئے، نہایت ہی سادہ تیاری ہے ناظرین، کوئی اس میں آپ کو جلانا گلانا کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ چونکہ میں نے کہا کہ خواتین بھی استعمال کریں، جس طرح مردوں کے امراض پیچیدہ ان میں نے بتایا مردانہ طاقت کا، منی کی پیدائش کا، اسی طرح خواتین کو بھی اگر پیشاب کی جلن یا کچھ ایسا محسوس ہوتا ہے، معدے کی جگر کی گرمی ہے، معدہ خراب رہتا ہے، ان کو لیکوریا جریان جس طرح کی بیماریاں لاحق ہیں، تو وہ خواتین بھی اس نسخہ کو استعمال کر سکتی ہیں، بچے بھی اس نسخہ کو استعمال کر سکتے ہیں، بوڑھے بھی۔ تو تمام جتنے بھی افراد تھے میں نے ان کو سب کو یکساں لے کر یہ نسخہ پیش کیا۔ تو ناظرین آپ نے ان تمام اجزاء کو باریک پیس لینا ہے۔ باریک پیسنے کے بعد آپ نے صفوف چاہے تو الگ الگ بنا لیں، چاہے تو اکٹھا کسی گرائنڈر میں ڈال کر چلائیں اور باریک صفوف بنا لیں۔ جب صفوف تیار ہو جائے ذہن میں رکھیے گا اس چیز کو آپ نے اپنے پاس محفوظ کر لینا ہے۔ کسی بھی آپ چیز میں جو کانچ کے برتن ہیں اس میں آپ نے اس کو سیو کرنا ہے، محفوظ کرنا ہے۔ پلاسٹک یا کسی اور برتن میں، کھلے برتن میں، لوہے کے برتن میں، اس طرح کے برتنوں میں آپ نے اس کو سیو نہیں کرنا۔ آپ نے اس کو کانچ کے برتن میں محفوظ کر کے اپنے پاس رکھ لینا ہے۔ مقدار خوراک 2 چمچ ہے۔ لینا کس وقت ہے؟ رات کے وقت آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ 2 چمچ اس صفوف کے نکال کر دودھ آپ لے لیں، کوئی بھی دودھ لے لیں، اگر آپ کو کھلا دودھ مل جاتا ہے کھلا استعمال کریں، پیکنگ والا مل جاتا ہے پیکنگ والا استعمال کریں، لیکن دودھ ہونا چاہیے، خالص ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ اس کے 2 چمچ صفوف کے اس میں سے نکال کر 2 چمچ نکال کر دودھ میں مکس کریں۔ مکس کرنے کے بعد اس کو پی لیں۔ اب دودھ گرم کر لیں تب بھی ٹھیک ہے، نہ کریں تب بھی ٹھیک ہے، ٹھنڈا پی رہے ہیں تب بھی ٹھیک ہے، ہونا دودھ چاہیے، ٹھنڈا گرم نیم گرم سرد جو بھی ہو، آپ نے اس میں 2 چمچ جو ہیں وہ ملا کر رات سونے سے قبل، کھانا کھانے کے 45 منٹ گھنٹے بعد آپ نے سوئیں، سونے سے قبل آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے۔ تو ناظرین چند ہی دنوں کے استعمال سے آپ کے جتنے بھی امراض میں نے بتائے یہ سب آہستہ آہستہ دور ہونا شروع ہو جائیں گے۔ آزمائش کے طور پر اگر آپ آزمائش کرنا چاہتے ہیں ہفتے کا ٹائم رکھ لیں، ہفتہ استعمال کریں، اس کے بعد مجھے ویڈیو کے نیچے ضرور کمنٹس کر کے بتائیے گا۔ امید کروں گا تمام ویورز کو نسخہ اچھا لگا ہوگا۔ نہایت ہی سادہ تیاری، استعمال اجزاء وہ جو آپ کو بآسانی مل جائیں، اور آپ اسے رمضان المبارک میں بھی اس طرح استعمال کر سکتے ہیں اور فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ امید کروں گا تمام ویورز کو ناظرین نسخہ اچھا لگا ہوگا۔ جن بھائیوں کو اچھا لگا ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے جتنے بھی نسخہ جات ہیں وہ آپ آسانی دیکھ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔